अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। इससे पहले कि मैं आपको इंटरनेशनल खबरें बताऊँ, यहाँ पे एक फड्डा पड़ गया है और वो ये है कि जंग बंदी के 12-14 घंटे के अंदर ही अमेरिका ने, वाइट हाउस ने, डोनाल्ड ट्रंप ने, जेडी वेंस ने, इन्होंने एक स्टेटमेंट दिया कि लबनान इस जंग बंदी में शामिल नहीं है। ये मामला क्या है, इसकी चंद चीज़ें मैंने अभी आपके सामने रखनी है। आलमी मीडिया इसको कैसे रिपोर्ट कर रहा है। देखिए, हमारे पाकिस्तान में एक प्रॉब्लम ये है कि हम हर चीज़ को देखते हैं उस ऐनक से जो एस्टेब्लिशमेंट ने हमें पहनाई हुई है, और एस्टेब्लिशमेंट ने एक मुहिब वतनी की ऐनक बनाई हुई है और वो हर पाकिस्तानी को फिट की हुई है। तो पाकिस्तान के अंदर उस ऐनक से बाहर देखना बहुत मुश्किल होता है, लिहाजा हम नज़रअंदाज कर देते हैं उन सारे फैक्टर्स को जो मौजूद होते हैं ग्राउंड पे। हम हकायक को जानना ही नहीं चाहते, देखना ही नहीं चाहते। तो दुनिया चीज़ों को किसी और तरह देखती है। यहाँ कुएं का मेंढक बन के आप दुनिया का मुकाबला नहीं कर सकते, लिहाजा हकायक को देखना चाहिए। लेकिन पहले मैं इमरान खान साहब की जो जेल में सिचुएशन है वो, और इमरान खान साहब ने एक बड़ी अनाउंसमेंट की है, क्योंकि आज 9 अप्रैल है और आज की रात इमरान खान साहब की हुकूमत गिराई गई थी। मैं, साबिर शाकिर साहब, मोईद पीरजादा, शहीद अरशद शरीफ और चंद दीगर सहाफ़ी हम मौजूद थे उस दिन वज़ीर आज़म हाउस में। हमने बहुत सारी चीज़ें देखी, हम उनके विटनेस हैं, हम उसके बारे में तज़किरा करते भी रहे हैं। लेकिन इस वक्त उस वज़ीर आज़म को जिसको निकाला गया ज़बरदस्ती रिजीम चेंज ऑपरेशन के ज़रिए से, उसको जेल में डाला हुआ है। पहले ज़रा मैं उनकी सिचुएशन आपको बता दूं, क्योंकि सलमान सफदर को मौका मिला एक मरतबा फिर इमरान खान को मिलने का। गुज़िश्ता चंद महीनों में एक ही आदमी को इमरान खान से 2 मरतबा मिलने का मौका मिला, और वो सलमान सफदर साहब हैं जो इमरान खान साहब के वकील हैं। उनके अलावा इमरान खान से किसी की मुलाकात होने नहीं दी जा रही। अब सलमान सफदर जो बैरिस्टर हैं वो क्या कहते हैं इमरान खान साहब से मिलने के बाद? उन्होंने कहा जी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहकामात की रोशनी में अडियाला जेल के हुकाम ने 4 माह के तातुल के बाद आज सपहर 3 बजे जनाब इमरान खान साहब से मुलाकात की सहूलत फराहम की। अदालती अहकामात और बारहा दरखास्तों के बावजूद बुशरा बीबी को अहम हदायत के लिए वकील और मुवक्किल से मुलाकात के लिए जो है वो सेल से नहीं बुलाया गया, उनसे मुलाकात नहीं करवाई। मुलाकात 60 मिनट तक इमरान खान से जारी रही, जिसमें खान साहब को अलकादर ट्रस्ट केस समेत तमाम कानूनी मामलात पर जामे ब्रीफिंग दी गई। मजमूई तौर पर खान साहब अच्छी सेहत में हैं, बुलंद हौसले और पहले की तरह गैर मामूली तौर पर मजबूत नजर आ रहे थे। ताहम उनकी आंख की तकलीफ बदस्तूर बरकरार है, जिसकी वजह से बिनाई में शदीद दुश्वारी है और बहुत मामूली बेहतरी आई है। 2 हफ्ते में मजीद इलाज किया जाएगा। अच्छा, इसमें आप ये बात ज़हन में रखें कि इमरान खान के वकील ने कहा कि 2 हफ्ते के बाद इमरान खान साहब की आंख का मजीद इलाज होगा, यानी मे बी और इंजेक्शन लगाए जाएं और ट्रीटमेंट किया जाए। दूसरा, जो बेहतरी इमरान खान साहब की आंख के अंदर आई है वो बहुत मामूली है, और वो ये भी कह रहे हैं कि इमरान खान साहब को देखने में दुश्वारी है और आंख में जो तकलीफ है वो बदस्तूर बरकरार है। ये बड़ी तकलीफ दे सिचुएशन है। एक आदमी कैद तन्हाई में है, उसको सहूलतें नहीं है, फैमिली को मिलने नहीं देते, दुनिया से उसको काट कर रखा हुआ है, और उसकी आंख में शदीद दर्द भी है। फिर उसका इलाज भी उसके ज़ाती मुआलिजीन से नहीं करवा रहे। फिर ये भी नहीं पता चलता कि उसको ये बीमारी लगी कैसे, ये इतने क्लॉट्स ब्लड में बने कैसे। बहुत सारे सवालात हैं जो इमरान खान साहब की फैमिली बार बार उठाती है। इन सवालों के जवाब हमारे पास नहीं है और सरकार इन सवालों के जवाब देना नहीं चाहती। इमरान खान तक किसी की एक्सेस नहीं है। उनकी फैमिली सवाल लेकर कभी अदालतों में जाती है, कभी सड़कों पे आती है, लेकिन इन सवालों के जवाब किसी के पास नहीं है। जिनके पास हैं वो डिठाई पे उतरे हुए हैं। इमरान खान साहब ने अलकादर केस के हवाले से नहायत वाज़े हदायत दी और जमानत की दरखास्तों पर दलाइल देने और मेरिट पर फैसले की इस्तदा करने पर जोर दिया। खान साहब और उनकी एहलिया को तकरीबन 24 घंटे तन्हाई में रखा जा रहा है, जो कि किसी अजियत से कम नहीं है। उन्हें किताबों, टीवी, खानदान या वकला तक रसाई मुयसर नहीं है। वैसे कोई आदमी इतनी सख्त जेल कैसे काट सकता है, ये बहुत मुश्किल है। और इमरान खान साहब ने कहा था, अपने लोगों से वादा किया था कि मैं जेल काटूंगा, मैं तकलीफ बर्दाश्त करूंगा, मैं सौदेबाजी नहीं करूंगा। ये इमरान खान ने कहा था, तो इमरान खान ने अपना वादा पूरा किया है। लेकिन इमरान खान ने पाकिस्तानियों से, अपने लोगों से वादा लिया भी था। बदकिस्मती से वो वादा अभी तक तो पूरा नहीं हुआ। लेकिन इसी उम्मीद पर इमरान साहब मौजूद हैं, इमरान खान साहब, कि शायद पाकिस्तानी भी अपना वादा पूरा करेंगे। इमरान खान ने पाकिस्तानियों से कहा था कि आपने मुझे इंसाफ दिलवाना है,
لیکن آج عمران خان صاحب کو انصاف اس لیول کا مل رہا ہے کہ 1.5 سال ہو جاتا ہے ان کا مقدمہ ہی نہیں لگتا۔ اب عمران خان صاحب نے ایک اور اناؤنسمنٹ ان کی پارٹی نے کی اور یہ بتایا کہ یہ عمران خان صاحب کے حکم پر کی گئی ہے۔ کچھ چیزیں تو یہ رپورٹ ہو گئی ہیں نا، کچھ چیزیں عمران خان صاحب نے پیغامات بھجوائے ہیں جو ان کی پارٹی کے لوگوں کو ملیں گے، یعنی سہیل آفریدی کو ملیں گے، فیملی کو ملیں گے، اور مل بھی گئے ہوں گے اب تک، اور اس کے علاوہ ان کی پارٹی کو بھی پیغامات ملے۔ عمران خان نے عالمی سطح پر پاکستان کی سفارتی کوششوں سے عمران خان صاحب آگاہ تھے، پارٹی کو جلسہ منسوخ کرنے کا پیغام بھیجا ہے، یہ ذرائع نے بتایا، جیو نیوز نے اس کو چلایا۔ اور پھر پاکستان تحریک انصاف نے گڈ ول کے طور پہ ایک اچھے جیسچر کا مظاہرہ کرتے ہوئے حکومت کی درخواست پر جو جلسہ کیا جا رہا تھا کہ 4 سال ہو گئے رجیم چینج آپریشن کو، زیادتی کر کے عمران خان صاحب کو جرنیلوں نے اس وقت سیاستدانوں کے ساتھ مل کر ایک سائفر کی آمد کے بعد عمران خان صاحب کو نکال باہر کیا تھا ان کی حکومت میں سے، تو اس وقت سے لے کر اب تک پاکستان میں انسانی حقوق کا ایک بحران ہے۔ پاکستان کے میڈیا کو قید کر دیا گیا، عدلیہ کو قید کر دیا گیا، پاکستان کے تمام اداروں پہ قبضہ کر دیا گیا، اور پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے ہر چیز کو تہو بالا کر دیا۔ پاکستان کی معیشت برباد ہو گئی، پاکستان کا امن و سکون برباد ہو گیا، بے شمار چیزیں پاکستان کی خراب ہوئی ہیں۔ اور اب ایک ایسے پاکستان میں فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب ہیں جن کے پاس 5 سال کی مزید ایکسٹینشن ہے اور تا حیات استثناء ہے۔ یہ چیزیں تاریخ میں کسی اور کو ایسے نہیں ملتی رہی جو انہوں نے لے لی ہیں، اور جمہوریت کے نام کے اوپر لی ہے، یہ اس سے زیادہ مزیدار بات ہے۔ تو عمران خان صاحب نے کہا جی ٹھیک ہے جلسہ منسوخ کر دو، پی ٹی آئی نے کر دیا، گڈ ول جیسچر ہے۔ لیکن میں آپ کو یاد دلاؤں کہ پی ٹی آئی کے اوپر الزام لگتا ہے کہ یہ ملک کی وفادار نہیں ہے، یہ کہا جاتا ہے یہ ملک سے وفاداری نہیں کرتے، یہ ملک کے وفادار نہیں ہے، ان کے اوپر غداریوں کے بغاوتوں کے فتوے لگائے جاتے ہیں، حتیٰ کہ جو لوگ عمران خان صاحب کے موقف پر بات کرتے ہیں ان کے اوپر بھی غداریوں کے فتوے لگائے جاتے ہیں، جیسا کہ میں ہوں، صابر شاکر صاحب ہیں، محیط پیرزادہ صاحب ہیں، ارشد شریف کے اوپر یہی فتوے لگائے گئے، اور بہت سارے جرنلسٹ ہیں، صدیق جان ہیں، پاکستان کے اندر ہمارے بہت سارے دوست ساتھی ہیں جن پہ غداریوں کے فتوے دھڑا دھڑ لگ جاتے ہیں فوری طور پہ۔ لگتے کیوں ہیں؟ وجہ یہی ہے نا کہ عمران خان کا موقف سنواتے ہیں، تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہتی کہ عمران خان کا موقف سنوایا جائے۔ لیکن میں آپ کو یاد دلاتا ہوں کہ جب فیٹف کے اوپر قانون سازی ہو رہی تھی تو اس وقت پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این نے بلیک میل کیا تھا کہ ہماری لیڈرشپ کے مقدمے ختم کرو ورنہ ہم فیٹف پہ قانون سازی نہیں ہونے دیں گے۔ وہ بھی تو پاکستان کا معاملہ تھا، وہاں پہ بھی گڈ ول جیسچر آنا چاہیے تھا، نہیں آیا نا، نہیں آیا۔ آپ کو یاد ہے بلاول کا سٹیٹمنٹ جب او آئی سی کی کانفرنس پاکستان میں ہو رہی تھی تو بلاول نے کہا تھا کہ میں دیکھتا ہوں کہ کیسے او آئی سی کی کانفرنس پاکستان میں ہوتی ہے۔ ایسا سٹیٹمنٹ کبھی آپ نے پی ٹی آئی کا سنا؟ آپ نے نہیں سنا ہوگا۔ پی ٹی آئی نے اپنا جلسہ کینسل کر دیا کہ مذاکرات ہو رہے ہیں امن کے لیے، بڑی اچھی بات ہے، ہم اپنا جلسہ کینسل کر لیتے ہیں، لیکن پھر بھی پی ٹی آئی کو غدار کہا جاتا ہے۔ یہاں تک کہا گیا، یہ 3 چیزیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ جناب جب بھارت کے ساتھ لڑائی ہوئی تو یہ بھارت کے ساتھ مل گئے، جب حالیہ لڑائی ہوئی ایران کی اور امریکہ کی تو یہ پاکستان کو لڑوانا چاہ رہے تھے، اور افغانستان کے ساتھ مل جاتے ہیں جب افغانستان کے ساتھ لڑائی ہوتی ہے۔ تو میں ذرا تینوں چیزوں کو آپ کے سامنے رکھ دوں۔ جب بھارت کے ساتھ پاکستان کی لڑائی ہوئی تھی نا تو پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کا جرنیلوں نے شکریہ ادا کیا تھا۔ سوشل میڈیا پہ جو آواز اٹھائی تھی تحریک انصاف کے سوشل میڈیا نے، اور وہ کھڑا ہوا تھا پوری طاقت سے انڈیا کے خلاف، تو اس پہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی شکریہ ادا کیا تھا۔ یہ ذرا فیکٹ اپنا ٹھیک کر لیں۔ دوسرا، ایران کی لڑائی کے حوالے سے میں ایک چیز آپ کو کلیئر کر دوں کہ اس جنگ کی جو وارننگ ایک دی ہوئی تھی ڈونلڈ ٹرمپ نے کہ ایسٹرن ٹائم کے 8 بجے رات کو وہ حملہ کر دے گا، وہ پاکستان کا صبح 5 بجے بنتا تھا۔ اس سے 13-14 گھنٹہ پہلے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ متحرک ہو گئی تھی اور صحافیوں کو یہ کہہ دیا گیا تھا کہ آپ جو ایرانی صحافی ہیں ان کو اب اپنے پروگراموں میں نہ لیں۔ یہ بھی کہہ دیا گیا تھا کہ ایران کی مذمت کی جائے کیونکہ اس نے سعودی عرب کے اوپر اٹیک کیا ہے، اور یہ پیغام بھی تحریری طور پہ کچھ واٹس ایپ کے اندر موجود ہے جن میں یہ کہا گیا کہ ایران نے جو ہے وہ چھڑا گھونپا ہے، ہماری بات نہیں مانی، وہ سیز فائر کے لیے سنجیدہ نہیں ہوا اور پاکستان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے۔ اب اس قسم کے پیغامات ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے سورسز نے اور براہ راست انہوں نے میڈیا کو دیے اور بہت سارے سوشل میڈیا کو بھی دیے۔ اب ہم آپس میں صحافی رابطے میں ہی ہوتے ہیں، جتنے مرضی بیچ میں جرنیل پڑ جائیں، ہمارے آپس میں اختلافات بھی ہوتے ہیں نا، جھگڑے بھی ہوتے ہیں، لیکن ہم اب تھوڑا بہت ہمارا رابطہ آپس میں ہوتا ہی ہے، تو ہمیں پتہ چلتا رہتا ہے کہ کس کے اوپر کتنا دباؤ آ رہا ہے اور کون کیا کہہ رہا ہے اور کیا کروا رہا ہے۔ انہی نیوز روم میں ہم ساری زندگی کام کرتے رہے ہیں۔ تو میں آپ کو ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ اب ایران کے خلاف جانا ہے، لیکن اچانک رات کو ڈونلڈ ٹرمپ نے جب پینترا بدلا اور اس کے دماغ میں یہ بات آ گئی کہ یہ حملہ کرنا
किसी सूरत भी अमेरिका को सूट नहीं करेगा तो फिर फेस सेविंग के लिए पाकिस्तान से रुजू किया गया। पाकिस्तान तो पहले ही कोशिश कर रहा था, पाकिस्तान ने बड़ी कोशिश की है जंगबंदी के लिए, क्योंकि पाकिस्तान को लड़ाई सूट ही नहीं करती थी। पाकिस्तान लड़ ही नहीं सकता था इस लड़ाई को, और लड़ना ही नहीं चाहता था, क्योंकि पाकिस्तान को इसराइल की तरफ से लड़ना पड़ना था, अमेरिका की तरफ से लड़ना पड़ना था, सऊदी अरब की तरफ से लड़ना पड़ना था। तो वो पाकिस्तान को सूट नहीं करता था, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को सूट नहीं करता था। पाकिस्तान के अंदर बड़ी शदीद उसकी मुखालफत थी। तो ये पाकिस्तानी अवाम को क्रेडिट जाता है कि पाकिस्तान की अवाम ने पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट को और हुकूमत को मजबूर किया कि अमन के रास्ते में चलो और जानिबदारी से गुरेज करो। नंबर 3, अफगानिस्तान की बात करते हैं। तो अफगानिस्तान के मामले में पाकिस्तान का ट्रैक रिकॉर्ड क्या है कि हमने वहां आलमी ताकतों या अमेरिका की 4 जंगें लड़ी हैं। 3 जंगें तो हम लड़ चुके हैं, चौथी में हम उतर रहे हैं। तो 3 मरतबा जब अमरीकी मफादात के लिए आप अफगानिस्तान में लड़ाई लड़े और तीनों मरतबा आपको नुकसान हुआ, तो चौथी मरतबा क्यों जा रहे हैं उस लड़ाई में आप? पाकिस्तानी ये कहते हैं कि 3 मरतबा आपने एक ऐसी लड़ाई लड़ी जिससे पाकिस्तान में बहुत खून रेजी हुई, तो चौथी मरतबा आप एक ऐसी लड़ाई ना लड़े, बल्कि आप वो फार्मूला अपना लें जिससे पहले अमन आया था, जो इमरान खान साहब ने फार्मूला दिया था। तो यहां तो इख्तलाफ है सिर्फ तरीकेकार के ऊपर, कोई पाकिस्तान के खिलाफ या पाकिस्तान का दुश्मन नहीं है। ये फतवेबाजियां जो हैं ये बंद होनी चाहिए, इनको बंद किया जाना चाहिए। अब आ जाए नादरीन कि ये हुआ क्या लबनान के मामले में। इसमें ना आप एक चीज तो आप गौर, जो लिखा लिखा ट्वीट था ना, ये वो वाला नहीं है जहां पे शहबाज शरीफ ने लबनान के बारे में बात की थी। ये वो ट्वीट नहीं है, ये जो लिखा लिखाया ट्वीट है ये वो नहीं है। वो जो ड्राफ्ट वाला ट्वीट आया था ना कि प्राइम मिनिस्टर का ड्राफ्ट है, उसने कॉपी पेस्ट कर दिया था, ये जिसमें लबनान का जिक्र है ये वो ट्वीट नहीं है। वो जो ड्राफ्ट वाला ट्वीट है वो अलग था, उसमें तो सिर्फ ये अपील की थी शहबाज शरीफ ने कि जनाब मैं अपील करता हूं कि जंगबंदी जो है वो उसके लिए कोशिश करने दें और अपनी डेडलाइन को 2 हफ्ते आगे लेकर जाएं। तो ये शहबाज शरीफ की दरखास्त थी, उसमें लबनान का लफ्ज नहीं था। उसके बारे में कहा जाता है कि वो कॉपी पेस्ट था। उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने हां कह दिया, फिर ईरान ने भी हां कह दिया, और फिर खुशी का एक ट्वीट किया शहबाज शरीफ साहब ने, और वो जो खुशी वाला ट्वीट था उसमें शहबाज शरीफ साहब के ये अल्फाज थे जिसमें उन्होंने कहा कि इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान एंड यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका अलॉन्ग विद देयर अलाइज, अपने इत्तेहादियों के साथ, हैव एग्रीड टू एन इमीडिएट सीज फायर एवरीवेयर इंक्लूडिंग लबनान एंड एल्सवेयर इफेक्टिव इमीडिएटली। ये जो ट्वीट है ये शहबाज शरीफ ने अपनी खुशी से ट्वीट किया था, और इसमें तस्करा किया शहबाज शरीफ ने कि जनाब हर तरफ जंगबंदी हो जाएगी, इत्तेहादी भी लड़ना बंद हो जाएंगे दोनों तरफ के, और इसराइली इसका मतलब है ना, इसराइल का नाम नहीं लिया, इत्तेहादी कह दिया। अमेरिका का इत्तेहादी इसराइल है इस लड़ाई के अंदर। तो वो उन्होंने शहबाज शरीफ साहब ने यह बता दिया था कि लेबनान इसमें इन्वॉल्व है, इसके अंदर शामिल है। अब इस पर अमेरिका ने कोई जवाब नहीं दिया, कई घंटे गुजर गए। अमेरिका में देखें शाम का वक्त चल रहा था, अमेरिका जवाब दे सकता था, अमेरिका बता सकता था, तस्हीह कर सकता था कि जनाब लबनान इसमें शामिल नहीं है। लेकिन हुआ क्या, दिन के वक्त शदीद बमबारी शुरू हो गई लबनान में। लबनान में अब तक कभी इतनी शदीद बमबारी नहीं की गई इसराइल की जानिब से जो गुज़िश्ता रोज की गई है। इतनी शदीद बमबारी हुई है कि सिविलियंस की शहादतों के बारे में बताया जा रहा है कि 200 से ज्यादा लोग शहीद हो गए। बीबीसी 180 बता रहा था, कुछ मीडिया 234 बता रहे थे, कुछ इससे ऊपर बता रहे थे। तो 200 के लगभग लोग शहीद हो गए लबनान के अंदर। बड़ी शदीद बमबारी हुई है, उसके मनाजिर देख के बंदा दहल जाता है। और देखिए ईरान का साथ दिया था हिजबुल्लाह ने, जब ईरान के ऊपर बुरा वक्त आया था और ईरान के ऊपर बमबारी हो रही थी लगातार अमेरिका और इसराइल की जानिब से, तब हिजबुल्लाह ने लबनान से इसराइल के ऊपर लड़ाई की थी और इसराइल को चैलेंज किया था। अब ईरान के लिए बहुत मुश्किल है, उनके सदर ने भी यह कहा कि हम लबनान को तनहा नहीं छोड़ सकते, कि इस वक्त जब ईरान की जंगबंदी होगी तो लबनान के ऊपर अटैक होता जाए तो वो नहीं हो सकता। ये ईरान ने इसलिए बुनियादी शर्त रखी थी। अब शर्तों के ऊपर भी फटा पड़ गया, अमेरिकन कहते हैं शरायत कुछ और है, ईरानी कहते हैं शरायत कुछ और है। लेकिन इसमें ना हमें एक स्टेटमेंट देखना पड़ेगा इराक़ची का। जो ईरानी वजीर खारजा हैं वो ये कहते हैं, शहबाज शरीफ साहब के ट्वीट को पोस्ट करते हुए वो उसके ऊपर लिखते हैं कि ईरान और अमेरिका के दरमियान जंगबंदी की शरायत वाज़े और दो टोक है। अमेरिका को इंतखाब करना होगा, या तो जंगबंदी या फिर इसराइल के जरिए जारी जंग। वो ये दोनों चीजें एक साथ नहीं रख सकता, यानी या तो जंग खत्म हो जाएगी अगर आप इसराइल को नहीं रोकेंगे तो, वरना फिर जंगबंदी करनी है तो इसराइल को रोकना पड़ेगा। पूरी दुनिया लबनान में होने वाले कत्लेआम को देख रही है। अब गेंद अमेरिका के कोर्ट में है और दुनिया देख रही है कि क्या वो अपने वादों पर अमल करेगा
یا نہیں کرے گا. یہاں پہ نا ایک ٹویٹ اس سے زیادہ وضاحت کے ساتھ آیا ہے کالیباف کا. یہ جو ایرانی پارلیمنٹ کے سپیکر ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ مذاکرات کے آغاز سے قبل 10 نکاتی تجویز کی 3 اہم شقوں کی خلاف ورزی ہو چکی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ 3 ایسی شقیں ہیں جن کی خلاف ورزی ہو گئی ہے. جو 10 شقیں ہم نے دی تھی ان میں سے 3 کی خلاف ورزی ہو گئی. ایک تو ٹرمپ کی ٹیم یہ کہتی ہے کہ جناب یہ وہ شقیں ہی نہیں ہے. یعنی وہ کہتے ہیں کہ پہلے کچھ اور تھیں اب کچھ اور ہیں, ہم نے کچھ اور دی ہیں, ایران کچھ اور دے رہا ہے. چلے وہ تو جب بیٹھیں گے کوئی نہ کوئی حل نکلے گا. جب آپ ٹیبل پہ بیٹھ جاتے ہیں نا اور بیچ میں دوسرے ممالک بھی بیٹھ جاتے ہیں تو کوئی نہ کوئی حل نکل آتا ہے. حل اس کا اچھا ہی نکل آئے گا جب بھی یہ لوگ بیٹھیں گے. اتنے بیوقوف لوگ یہ نہیں ہیں, ملک چلاتے ہیں, ان کو پتا ہے کیسے کرنا ہے. لیکن یہ جو معاملہ ہے نا یہاں پہ سب کی سنگ پھنس گئے. ہو گئے 3 چیزیں ایسی ہیں جو مذاکرات ہونے سے پہلے ہی خلاف ورزی ہو گئی ہے. اب اس کے اوپر ایران کہہ رہا ہے تو پھر مذاکرات کا کیا فائدہ. یعنی امریکہ کا ہمارے ساتھ ایک تاریخی عدم اعتماد ہے. ہر قسم کے وعدوں کی بار بار خلاف ورزیوں کی وجہ سے یہ پیدا ہوا ہے. یہ ایک ایسا طرز عمل ہے جو افسوس کے ساتھ ساتھ بار بار دہرایا جاتا ہے. جیسا کہ امریکہ کے صدر نے اپنی پوسٹ میں واضح طور پر کہا کہ اسلامی جمہوریہ ایران کی 10 نکاتی تجویز مذاکرات کے لیے ایک قابل عمل بنیاد ہے. ان مذاکرات کی بنیاد فریم ورک ہے. تاہم اس تجویز کی 3 شقوں کی اب تک خلاف ورزی کی جا چکی ہے. شقیں کون کون سی ہیں یہ انہوں نے بتایا, یہ کالیباف نے. انہوں نے کہا جناب کہ ایک تو جنگ بندی کا فوری طور پہ شہباز شریف صاحب نے بھی کہا تھا اور اس میں لبنان کا ذکر کیا گیا تھا, لیکن لبنان کے اوپر اٹیک کیا گیا. ایرانی فضائی حدود میں گھسنے والے ڈرون کا داخلہ جسے صوبہ فارس کے شہر لار میں تباہ کر دیا گیا, یہ بھی ایک خلاف ورزی ہے. ایرانی فضائی حدود کی مزید کسی بھی خلاف ورزی کو روکنے والی شق جو ہے اس کی کھلی خلاف ورزی یہ کی گئی ہے. ایران کے یورینیم افزودگی کے حق سے انکار جو کہ اس فریم ورک کی 6ٹھی شق میں, وہ کہہ رہے جی 6ٹھی شق ہماری یہ تھی, جو 6ٹھی شرط تھی ایران کی وہ یہ تھی کہ جو ایران یورینیم افروزہ کرتا ہے اس کا طریقہ کار طے کر لیا جائے گا, ایران اسے دستبردار نہیں ہوگا. لیکن امریکہ کیا کہہ رہا ہے کہ ایران اسے دستبردار ہو جائے گا, اور یہی بات اسرائیل بھی کر رہا ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں دوسری شق یہ خراب ہو گئی. ایک تو ایران کی فضائی حدود کی خلاف ورزی, اور دوسرا جو ہے وہ یورینیم والے معاملے کی خلاف ورزی, اور تیسرا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی لبنان کے اوپر اٹیک کر دیا گیا. اب اس میں یہ کہتے ہیں کہ پھر ایک دوسرے سے اعتبار کیسے کیا جا سکتا ہے. مذاکرات شروع ہونے سے پہلے ہی اس کی کھلے عام اور واضح طور پر خلاف ورزی کی گئی ہے. ایسی صورتحال میں 2 طرفہ جنگ بندی یا مذاکرات